आगे बढ़ेंगे। आपको बताएं, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं कि बताया जा रहा है जो शख्स 3 बार वजीर आजम बना 8 फरवरी को वही चौथी बार भी बनेगा। पीपल्स पार्टी आवाम के साथ मिलकर ये मंसूबा नाकाम बनाएगी। कोयटा में बलोचिस्तान बार एसोसिएशन की तकरीब से खिताब करते हुए बिलावल भुट्टो ने कहा कि जानता हूँ कि पाकिस्तान में इंतखाबात कैसे होते हैं। अवाम ठान लें कि वो किसको इक़्तिदार देंगे तो कोई ताकत उसे रद्द नहीं कर सकती। इन 2 लोगों को इक़्तिदार ना दें जिन्होंने हमारा खून सस्ता समझा और हमें नज़रअंदाज किया। 8 फरवरी को पुरानी सियासत करने वालों को सरप्राइज मिलेगा। हमें बताया जा रहा है कि जो 3 दफा वजीर आजम बना वो चौथा बार वजीर आजम बन के पाकिस्तान को इन मुश्किलात से निकालेंगे। और मेरा ये एतराज तो बिल्कुल नहीं कि ये बुजुर्ग बन चुके हैं, उम्र से कोई फर्क नहीं पड़ता। आप बुजुर्ग होके एक नया सियासत, एक नया सिमत इस मुल्क के लिए छा सकते हो। मैं जानता हूं कि पाकिस्तान के इलेक्शंस कैसे होते हैं। कुछ लोग समझते हैं कि उन्होंने आपका फैसला आपके लिए उन्होंने फैसला ले लिया है। मेरा आपसे दरख्वास्त है कि आप उन सबको फरवरी 8 पे सरप्राइज दे। वो सियासत जिसने आपका और मेरा खून सस्ता कर दिया है उनको फिर से मौका ना दे। कुछ दीगर खबरें बुलेटिन का हिस्सा बनाते हुए अपने नाज़रीन को बताया, नेशनल क्राइम एजेंसी 190 मिलियन पाउंड केस। चेयरमैन तहरीक इंसाफ की मुश्किलात मजीद बढ़ गई हैं। नैब ने एहतसाब अदालत इस्लामाबाद में चेयरमैन पीटीआई समेत दीगर 8 मुल्जिमान के खिलाफ रेफरेंस दायर कर दिया। नैब ने तमाम मुल्जिमान के वारंट गिरफ्तारी भी जारी कर दिए हैं। 190 मिलियन पाउंड केस। नैब ने तहकीकात का दायरा कार वसी कर दिया। नैब ने चेयरमैन तहरीक इंसाफ और दीगर मुल्जिमान के खिलाफ एहतसाब अदालत इस्लामाबाद में रेफरेंस दायर कर दिया, जिसमें कुल 8 मुल्जिमान के नाम शामिल हैं। रेफरेंस में चेयरमैन पीटीआई के अलावा बुशरा बीबी, फराह गोगी, जुल्फी बुखारी, शहजाद अकबर, बैरिस्टर ज़ियाउल मुस्तफ़ा नसीम, प्रॉपर्टी टाइकून और उनके बेटे का नाम भी शामिल है। नैब की तरफ से तमाम मुल्जिमान के वारंट गिरफ्तारी भी जारी कर दिए गए। रेफरेंस में चेयरमैन पीटीआई और शहजाद अकबर पर मिली भगत का इल्जाम। बताया गया कि शहजाद अकबर ने 2 दिसंबर 2019 को गुमराह कुन नोट तैयार किया। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट को रियासत पाकिस्तान का अकाउंट जाहिर किया गया, जबकि चेयरमैन पीटीआई पूरे मंसूबे से वाकिफ थे। रेफरेंस के मुताबिक साबिक वज़ीर-ए-आज़म ने प्रॉपर्टी टाइकून से 458 कनाल जमीन से जायद ले रखी थी। जब जमीन दी गई, अलकादर ट्रस्ट का कोई वजूद नहीं था। चेयरमैन पीटीआई को फायदा देकर प्रॉपर्टी टाइकून 190 में से 171 मिलियन पाउंड के अकेले बेनिफिशरी बन गए। रिकॉर्ड से साबित हुआ प्रॉपर्टी टाइकून की 2019 में खरीदी हुई जमीन जुल्फी बुखारी को मुंतकिल हुई। रेफरेंस में मजीद कहा गया कि बेईमानी करते हुए बतौर गवाह बैरिस्टर ज़ियाउल मुस्तफ़ा ने कॉन्फिडेंशियलिटी डीड पर दस्तखत किए। अलकादर ट्रस्ट यूनिवर्सिटी के क्याम का मकसद महज प्रॉपर्टी टाइकून और चेयरमैन पीटीआई ने एक दूसरे को फायदा पहुंचाना था। बुशरा बीबी ने अपने शोहर चेयरमैन पीटीआई के साथ मिलकर गैर कानूनी अमल किया। चेयरमैन पीटीआई समेत 8 मुल्जिमान के खिलाफ सबूत मौजूद हैं। इस्तदा है कि ट्रायल कोर्ट मजीद कार्रवाई का आगाज करे। और तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात कल होंगे। बैरिस्टर गौहर ने बतौर उम्मीदवार बराए पार्टी चेयरमैन के कागजात नामजदगी जमा करवा दिए हैं। अकबर एस बाबर भी कागजात नामजदगी के हुसूल के लिए मरकजी सेक्रेटेरिएट पहुंचे, जहां उन्हें कागजात नामजदगी मिले ना ही कोई मालूमात दी गई। बगैर कागजात नामजदगी वापस लौट। तहरीक इंसाफ के नए चेयरमैन का इंतखाब। बैरिस्टर गौर ने कागजात नामजदगी जमा करा दिए, जिनको बानी चेयरमैन की जानिब से नामजद किया गया। मरकजी रहनुमा अहमद अवैस तजवीज़ कुनंदा, जबकि मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात रऊफ हसन तायद कुनंदा हैं। कागजात नामजदगी रिटर्निंग ऑफिसर सरदार मसरूफ खान एडवोकेट ने वसूल किए। पार्टी चीफ इलेक्शन कमिश्नर न्याजुल्लाह न्याजी एडवोकेट भी इस मौका पर मौजूद थे। दूसरी जानब तहरीक इंसाफ के बानी रुकन अकबर एस बाबर 13 साल बाद पीटीआई के मरकजी सेक्रेटेरिएट पहुंचे। कहा कि ये पहला इंट्रा पार्टी इलेक्शन है जिसमें कोई वोटर नहीं है। हमारा मकसद था कि हम जो हमारे साथी हैं वो इस इंट्रा पार्टी में हिस्सा ले सकें और अपना किरदार अदा कर सकें, और कि हमें कोई कागजात नामजदगी दें, हमें कोई इलेक्शन का तरीक़ाकार बताएं, हमें वोटर लिस्ट दें। ये शायद तारीख़ के पहले इलेक्शन है जिसमें वोटर ही कोई नहीं है। यानी वोटर और वोटिंग के बगैर कैसे इलेक्शन होते हैं। इलेक्शन कमीशन ने भले के निशान को बरकरार रखने के लिए तहरीक इंसाफ को 20 रोज के अंदर इंट्रा पार्टी इलेक्शन कराने का हुक्म दिया था। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट कोर्ट में साइफर केस की समाअत का तहरीरी हुक्मनामा जारी। चेयरमैन पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को आज अदालत पेश नहीं किया गया। वजारत कानून सुप्रिंटेंडेंट अडियाला जेल ने खत का जवाब अदालत में जमा करवा दिया। 28 नवंबर के ऑर्डर की रोशनी में साइफर केस का ट्रायल अडियाला जेल में होगा।
چیئرمین پی ٹی آئی کی عدالت پروڈکشن سے متعلق درخواست پر نوٹس جاری کیے جاتے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ڈائریکشن دی ہے کہ سائفر کیس کا ٹرائل 4 ہفتے میں مکمل کرنا ہے۔ عام انتخابات کی تیاریاں تیز ہو گئی ہیں۔ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کا کہنا ہے کہ حلقہ بندیاں شائع ہو چکی، ہر چیز اپنے وقت سے پہلے کر رہے ہیں۔ الیکشن شیڈیول، آرઓز اور ڈی آرઓز کی تعیناتی بھی وقت پر ہوگی۔ الیکشن کمیشن کو حتمی ووٹر فہرستیں نادرا سے موصول ہو گئیں۔ الیکشن کمیشن نے 90% اضلاع میں ووٹر فہرستیں فراہم کر دی ہیں۔ ہر چیز اپنے وقت پر ہوگی، چیف الیکشن کمشنر نے تمام خدشات رد کر دیے۔ الیکشن کمیشن نے انتخابی فہرستوں کا کام بھی مکمل کر لیا۔ اسلام آباد میں میڈیا سے غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ نے کہا کہ حلقہ بندیاں شائع ہو چکی، سب کچھ اپنے وقت سے پہلے کر رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا الیکشن شیڈیول، آرઓز اور ڈی آرઓز کی تعیناتی بھی وقت پر ہوگی۔ چیف الیکشن کمشنر نے انتخابی شیڈیول کب جاری ہوگا کے سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ 8 فروری سے پیچھے 54 دن کا حساب لگا لیں۔ دوسری جانب الیکشن کمیشن کو حتمی ووٹر فہرست نادرا سے موصول ہو گئیں۔ ذرائع کے مطابق چیف الیکشن کمشنر کا کہنا ہے کہ الیکشن کمیشن کو بغیر تصاویر کے ووٹر فہرستیں موصول ہو گئی ہیں۔ الیکشن کمیشن نے 90% اضلاع میں ووٹر فہرستیں مہیا کر دی ہیں، باقی اضلاع میں 1 دن تک فہرستیں پہنچ جائیں گی۔ ذرائع کے مطابق نادرا 1 جنوری تک ووٹرز کی تصاویر والی فہرستیں الیکشن کمیشن کو دے گا۔ تصاویر والی ووٹر فہرستیں صرف الیکشن حکام کے پاس موجود رہیں گی۔ امیدواروں اور پولنگ ایجنٹس کو بغیر تصاویر کے ووٹر فہرست دی جائے گی۔ الیکشن کمیشن نے ووٹر سے کہا ہے کہ وہ 8300 پر پیغام بھیج کر اپنے ووٹ کی تصدیق کر سکتے ہیں۔ MQM پاکستان کے کنوینر ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن اور نگران حکومت کا کردار آنے والے الیکشن کو مشکوک بنا رہا ہے۔ سینئر ڈپٹی کنوینر مصطفیٰ کمال کا کہنا تھا کہ ہماری بات سنی جائے، ہم لڑنا نہیں چاہتے، ہم سے لڑائی کرنے سے پہلے ہماری 40 سال کی تاریخ دیکھ لی جائے۔ کراچی سے رانا خالد محمود کی رپورٹ دیکھیے۔ MQM پاکستان کا گلشن اقبال میں جلسہ کل ہوگا۔ MQM کے کنوینر ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی اور سینئر ڈپٹی کنوینر سید مصطفیٰ کمال رابطہ کمیٹی اراکین کے ہمراہ جلسہ گاہ پہنچے۔ MQM پاکستان کے کنوینر ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے کہا کہ اگر آنے والے انتخابات میں کراچی کی عوام کے مینڈیٹ کو ردی کی ٹوکری میں ڈالا گیا تو عوام ایسی پالیسی کو مسترد کر دیں گے۔ اس انتخابات میں ووٹوں کو نہیں گنا گیا، کراچی کی عوام کے مینڈیٹ کو ردی کی ٹوکری میں ڈالا گیا، تو پھر ذمہ داری آپ کراچی کی شہریوں پہ نہیں ڈال پائیں گے۔ سینئر ڈپٹی کنوینر سید مصطفیٰ کمال کا کہنا تھا کہ چیف الیکشن کمیشن پر اب ہمارا اعتماد متزلزل ہو گیا۔ نثار درانی پیپلز پارٹی عہدیدار کے رشتہ دار اور صوبائی الیکشن کمیشن سندھ اعجاز چوہان پیپلز پارٹی کے کارکن بنے ہوئے ہیں۔ ہم نے 13 حلقوں پر اعتراضات جمع کروائے، کسی ایک پر بھی ایکشن نہیں ہوا۔ ڈاکو آ رہے ہیں اور پولنگ اسٹیشن پہ پولنگ سٹاف اور ڈبے لے جا رہے ہیں، شام میں واپس دے کر جا رہے ہیں، اس میں سے ووٹ پیپلز پارٹی کے نکل رہے ہیں۔ غضب خدا کا، 3 دنوں تک یہاں پر ٹھپے لگاتے رہے، 6% سے زیادہ ووٹ نہیں کر سکے۔ جلسہ گاہ کے دورے پر انیس قائم خانی دیگر ارکان رابطہ کمیٹی بھی موجود تھے۔ کیمرامین بہزاد کے ساتھ رانا خالد محمود، GNN کراچی۔ اور نون لیگ کے رہنما احسن اقبال کہتے ہیں کہ نون لیگ کا مہنگائی سے کوئی تعلق نہیں ہے، اس کی ذمہ دار عمران حکومت ہے جو مہنگائی کے جن کو بوتل سے نکال کر گئی۔ اور دوسری جانب ناروال میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے دانیال عزیز کے حوالے سے سوال کے جواب میں بولے وہ کہیں پیپلز پارٹی میں تو نہیں جا رہے، کیونکہ بلاول بھی ایسی ہی گفتگو کر رہے ہیں۔ ان کا اس مہنگائی سے تعلق نہیں، اس مہنگائی کی ذمہ دار عمران خان کی حکومت تھی جو اس جن کو بوتل سے نکال کر گئی۔ تو ان میں تو منسٹری آف پلاننگ کا تو کوئی بھی کردار نہیں ہوتا، نہ جانے وہ مجھے سنا کے کس کو سنانا چاہ رہے ہیں۔ جو یہ بیان دے رہے ہیں ان سے پوچھیں کہ کیا وہ پیپلز پارٹی میں شامل ہونے لگے ہیں، کیونکہ یہ وہ بات کر رہے ہیں جو بلاول بھٹو زرداری کر رہے ہیں۔ 8 فروری کو قوم اس سفر کو جاری رکھنے کے لیے ووٹ دے۔ 8 فروری کو قوم اس ملک میں انتشار اور ترقی کی قوتوں میں فرق جان کر ووٹ دے۔ کسی ایسے شخص کے لیے ٹکٹ کی سفارش نہیں کی جائے گی جس نے لوٹا بن کے پارٹی سے وفاداری کی ہو۔